अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं आप सबका अपना चैनल बजीज़ पैरट इन्फॉर्मेशन, जहां मैं आपके लिए लेके आती हूं बहुत सी इन्फॉर्मेशन और बहुत सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए, आपके बर्ड्स के लिए। आज मैं आपसे बात करने वाली हूं आपके बर्ड्स के लिए सॉफ्ट फूड और सीड मिक्स के बारे में कि आप अपने बजीज़ को किस तरह से घर पे तैयार करके दे सकते हैं। उसके लिए मेरी आज की वीडियो आपको पूरी देखना होगी ताकि मैं जो आपसे टिप्स शेयर करूं वो आप उस पर अमल कर सकें। कोशिश करें कि आप अपने पास एक पेंसिल और कॉपी ज़रूर रखें ताकि मैं आपको जो क्वांटिटी बताऊं सीड मिक्स के लिए और जो डाइट्स बताऊं आप उसको नोट डाउन करते जाएं। आइए तो अपना और आपका टाइम वेस्ट किए बिना ही हम वीडियो पे आ जाते हैं। मैं आपको बताने वाली थी सीड मिक्स कि आपने किस तरह से ये सीड मिक्स अपने बर्ड्स को 6 मंथ तक देनी है ताकि आपके बर्ड्स की ग्रोथ बहुत अच्छी हो सके। बर्ड्स से जस्ट ब्रीडिंग लेना ही ज़रूरी नहीं होता, आपको साथ ही साथ अपने बर्ड्स की सेहत का भी ख्याल रखना होता है कि अगर उनकी सेहत अच्छी होगी तो उनसे ब्रीड भी बहुत अच्छी आएगी। और दूसरी बात ये कि आपने अपने बर्ड्स के कलर्स का भी ख्याल रखना होता है। अगर आपके बर्ड्स के कलर बहुत शाइनी और प्रॉपर ब्राइट कलर्स हैं तो इट्स मीन आपके बर्ड्स की सेहत बिल्कुल ठीक है। अगर आपके बर्ड्स के कलर डल पड़ रहे हैं या उनके परों में इतनी शाइन नहीं है तो इसका मतलब ये है कि उनकी डाइट में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी तो आ रही है। उसको जानने के लिए आप देखिए मेरी आज की वीडियो कि क्या चीज़ें हैं और कितनी क्वांटिटी में हैं जो कि आपने अपने बर्ड्स को देकर उनकी डाइट को प्रॉपर रखना है ताकि उनकी सेहत भी अच्छी रहे, उनके परों का कलर भी अच्छा रहे और उनकी ग्रोथ भी अच्छी हो। और उसके बाद जब ब्रीडिंग पे आएँ तो आपके पास उनकी बहुत अच्छी ब्रीड आए। नंबर 1 जिसमें बात करूँगी सीड मिक्स के बारे में। सीड मिक्स वो होता है जो हर वक्त आपके पिंजरे में मौजूद होता है, जो आपके बर्ड्स खाते रहते हैं ऑल टाइम, वो है सूखा दाना। ठीक है, ये बर्ड्स की बहुत ही मेन डाइट है। वैसे तो ये मार्केट में तैयारशुदा हर तरह से मिल जाता है लेकिन थोड़ा कॉस्टली होता है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको घर पे तैयार करना बताऊं कि आप इसको अब नेचुरल चीज़ें लेके बिल्कुल प्योर इसको अपने घर पे अपने मुताबिक तैयार कर सकें। मैं आपको 2 तरह से बताऊंगी, मैं परसेंटेजेस में भी बताऊंगी और साथ ही साथ मैं केजीज़ में भी बताऊंगी ताकि जो लोग कंफ्यूज होते हैं परसेंटेज को लेके या केजीज़ को लेके वो प्रॉपर इसको नोट कर सकें और अपने बर्ड्स को ठीक से बना के दे सकें। आइए तो सबसे पहले जो आपने 30% चीज़ लेनी है वो है कमनी। उसके बाद नंबर 2 पे आपने लेना है बाजरा, बारीक वाला लेकिन देसी होना चाहिए। और बाजरा आप लोगों ने अच्छे वाला लेना है जो कि आपके बर्ड्स की सेहत के लिए अच्छा है। मैं ये नहीं कह रही कि मोटे वाला बाजरा आपके बर्ड्स खा नहीं सकते, ऐसा नहीं है। अब आपके बर्ड्स जो हैं वो उस बाजरे को बारीक करके अपनी चोंच के साथ तोड़ के खाते हैं तो बारीक वाला बाजरा उनके लिए सही रहता है, जो उनकी डाइटिशन में भी बड़ा ईजी होता है। मतलब कि वो ईजीली हज़म हो जाता है, डाइजेस्टिव हो जाता है, उनके लिए डाइजेस्टिव है। उसके अलावा आपने जो दूसरी चीज़ लेनी है वो है, ये तो मैंने बताया जैसे कि आपको आपने लेनी थी 50% कमनी, 30% बाजरा, ये कि आपका तकरीबन हो गया 80%। उसके बाद आपने लेना है 10% सूरजमुखी के बीज जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उसके साथ आपने ले लेना है 5% मस्टर्ड ऑयल सीड्स यानी कि पीली सरसों के बीज और 5% ही आपने जई लेनी है। आपने इन सब चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेना है अपने बर्ड्स के लिए। आइए तो मैं केजीज़ में बताती हूँ। आपने लेनी है 5 केजीज़ कमनी, उसके साथ 3 केजी बाजरा और 1 केजी आपने लेना है सूरजमुखी के बीज। उसके साथ हाफ केजी आपने सरसों के बीज लेने हैं। सरसों के बीज आपने पीली सरसों के बीज लेने हैं और हाफ केजी आपने जई लेनी है। ये आपका तकरीबन 10 केजी के करीब ही बन जाएगा। सीड मिक्स तैयार हो गया आपके पास जो कि आपके बर्ड्स के लिए बहुत ही प्रॉपर और नॉर्मल मेन डाइट है कि जो उन्हें रूटीनली ज़रूरत होती है। उसके साथ ही हम बात करते हैं सॉफ्ट फूड के बारे में। सॉफ्ट फूड वो होता है जिसके अंदर पानी होता है। 6 महीने तक आपने ये भी अपने बर्ड्स को देनी है, जिसमें चने हैं, घी है, जौ है, उसके अलावा उसमें हरे मूंग की दाल है और लोबिया है। ये तमाम चीज़ें हैं जो आप इसमें पानी में भिगो कर अपने बर्ड्स को या कुछ चीज़ें बॉयल करके आप अपने बर्ड्स को देते हैं। तो आइए हम इसके बारे में बात कर लेते हैं कि आप इनको भी बनाकर आपने 24 घंटे के लिए भिगो देना है। कोई भी चीज़ आप 100 ग्राम ले लें या 1 किलो ले लें, तैयार करके इसे 24 घंटे के लिए या 1 दिन के लिए आप भिगो दें। उसके बाद वॉश करके थोड़ा सा सुखा के आप अपने बर्ड्स को दें। ट्यूसडे वाले दिन आपने उनको बॉयल राइस देने हैं। जैसे कि आप मंडे को अगर भिगो के ये सॉफ्ट फूड देते हैं, जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, मिक्स करके भिगो के अपने बर्ड्स को दे रहे हैं, उसके साथ साथ फिर आप ट्यूसडे को उन्हें बॉयल राइस आपने देना है।
اور بوائل رائس کو آپ نے بالکل نرم نہیں کر دینا ہے، آپ نے تھوڑا سا کچا رکھنا ہے، کہ اگر آپ زیادہ نرم کر کے اس کو حلوہ بنا کے دیں گے تو وہ ان کا پیٹ خراب ہونے کا بھی سبب بن سکتا ہے۔ تو ایسے کریں کہ تھوڑا سا کچا رکھیں، اس کے ساتھ تھوڑا سا ہارڈ ہوگا اور اس میں گرم نہیں ہونا چاہیے، ٹھنڈا کر کے دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے مطلب کہ اگر آپ کے پاس 10 پیئرس ہیں تو آپ نے ان کو نارمل کوانٹٹی دینی ہے، کہ بہت زیادہ بھی نہ ہو بہت کم بھی نہ ہو، اور آپ نے اس میں سالٹ وغیرہ بالکل بھی نہیں ڈالنا ہے، کوئی سالٹ یا کچھ بھی ایسی چیز نہیں ڈالنی ہے، آپ نے سمپل رائس کو بوائل کر کے دینا ہے۔ اس کے ساتھ آپ کچھ جو کیلشیم سے بھرپور کچھ ٹیبلٹس ملتی ہیں وہ آپ پیس کر ٹیبلٹ کو اپنے برڈس کو دے سکتے ہیں، جیسے کہ سپکول ہے یا شیکول ہے، یہ آپ 500 mg کی لے لیں، ان کو پاؤڈر بنا کر رائس کے اندر مکس کر کے دیں۔ یہ کیلشیم کی ڈیفیشنسی کو پورا کرتے ہیں، جو بھی آپ کے برڈس میں کیلشیم کی ڈیفیشنسی ہوئی ہوگی اس کو پورا کریں گے۔ بہت سی ایسی کیلشیم ہوتی ہے جس کو ہم پانی میں بھگو کر نہیں دیتے، ہم اس کو اپنے برڈس کو کسی ایسی خوراک میں ڈال کے دیتے ہیں کہ وہ پوری کی پوری ان کی باڈی میں چلے جائے اور اپنا پراپر ورک کرے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں گی کٹر فش بون یعنی کہ سمندری جھاگ، وہ آپ نے پاؤڈر بنا کر اپنے برڈس کو دینی ہے، جیسے کہ اور اس کے ساتھ ویڈنسڈے کو میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے روٹی 15 سے 20 منٹ تک بھگو دینی ہے، اس کے بعد اس کو ہلکا سا مطلب کہ نچوڑ کر اپنے برڈس کو دینا ہے۔ اس کے اندر بھی آپ کیلشیم سپلیمنٹس ایڈ کر سکتے ہیں، کوئی سے بھی دے سکتے ہیں، اس کو بھی آپ نے ایسی روٹی میں مکس کر کے یا چاول میں مکس کر کے دینا ہے، پانی میں گھول کے نہیں دینا۔ پانی میں گھول کے یہ ہوتا ہے کہ وہ تہہ میں بیٹھ جاتی ہیں تو وہ پراپر برڈس کی باڈی میں نہیں جاتی، اس لیے میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گی کہ آپ کوئی بھی کیلشیم سپلیمنٹس اپنے برڈس کو دے رہے ہیں وہ آپ رائس میں یا کسی اور چیز میں ڈال کے مکس کر کے دیں۔ اس کے ساتھ آپ تھرسڈے کو پالک بھی دے سکتے ہیں یا ہرا دھنیا بھی دے سکتے ہیں۔ فرائیڈے کو آپ اس طرح کریں کہ گیپ لے آئیں کہ کچھ بھی نہ دیں، آپ نے پانی بھی دینا ہے تو وہ بالکل سمپل دینا ہے۔ اس کے بعد سیٹرڈے کو آپ بھٹا دے سکتے ہیں، جیسے کہ کارن ہے، آپ اس کو بھگو دیں کچھ ٹائم کے لیے، اس کے بعد بوائل کر کے بھی دے سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ کے پاس سنڈے کو میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز بتاتی ہوں وہ ہے ایگ فوڈس۔ آپ نے اپنے برڈس کو ایگ فوڈس لازمی دینے ہیں، کوئی بھی ایگ فوڈس آپ نے ایگ شیلز انہیں پاؤڈر فارم میں بنا کر دینے ہیں، ساتھ میں ایگ فوڈس دینے ہیں، تاکہ آپ کے برڈس میں کیلشیم اور منرلز کی وائٹامنس کی کمی نہ ہو پائے، اور ان کے اندر جو بھی وائٹامنس کی کمی ہو رہی ہے وہ ایگ اور کیلشیم کی کمی ہو رہی ہے وہ ایگز پورا کریں گے۔ اگر آپ کے پاس برڈس کی تعداد میرے خیال سے اگر 10 ہے یا 20 پیئرز ہیں آپ کے پاس، تو آپ انہیں ایک بوائل ایگ ان کے لیے انف ہے، تو آپ ایک ایگ اپنے برڈس کو دے سکتے ہیں اگر آپ کے پاس 20 پیئرز ہیں۔ ہوپفلی آپ کو میری آج کی ویڈیو سمجھ میں آئی ہوگی کہ میں نے پورا ویکلی آپ کے ساتھ ایک شیڈیول شیئر کیا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اپنے برڈس کو کون سی ڈائٹ کس دن میں دینی ہے، اور ساتھ میں کیلشیم کی کمی کو آپ نے کس طرح سے پورا رکھنا ہے، اور ساتھ میں پروٹین بھی انہیں پرووائڈ کرنی ہے، اور ایگ فوڈس اور سیڈ مکس اور سافٹ فوڈس کا میں نے ڈفرینس بھی آپ کو اچھے سے بتایا ہے، کس طرح سے آپ نے کیا کیا چیز انہیں کب کب دینی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا بھرپور خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔